अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूँ कि हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल है। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए कराम पर रहमते, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, जिंदगी बहुत मुख्तसर सी है। किसी से नफरत, हिकारत या किसी का बुरा सोच कर शायद हम अपनी अना की तस्कीन तो कर लें, मगर यकीन जाने हमारे अंदर का इंसान कभी खुश रह नहीं सकेगा। इसीलिए खुशियाँ, मोहब्बतें इंसानों में बांटे। लेकिन हमारा तर्ज जिंदगी कैसा है, इसका मुख्तसर सा नक्शा भी आपकी खिदमत में पेश करूंगा। और आपको ये भी बताऊंगा कि रोटी खाते वक्त रोटी में बाल निकल आए तो ये किस बात की निशानी है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, जिंदगी एक बार मिलती है। अगर हम दुखों, परेशानियों और मुसीबतों की नजर करके दुनिया में अपनी जिंदगी को अजाब बना लेते हैं और हमारी जिंदगी में आने वाली मुश्किलात खुद हमारी पैदा की हुई होती है, क्योंकि हम अक्सर दूसरों को टेंशन, तकालीफ और दुख पहुंचाना चाहते हैं, एक दूसरे का बुरा सोचते हैं, मुनाफिकत में एक दूसरे पर बाजी ले जाना चाहते हैं और किसी को तरक्की करते हुए देख नहीं सकते। हम उसकी टांगे खींचना अपना फर्ज समझते हैं। गीबत एक आम बीमारी बन चुकी है। जहाँ चार दोस्त जमा हो, वहाँ किसी न किसी गैर मौजूद फर्द की बुराई करना जरूरी होता है। मतलब ये कि जिसका जितना जोर चलता है वो अपनी औकात के मुताबिक इस बुराई में शामिल हो जाता है। अपने घर का कचरा दूसरों के दरवाजे पर फेंकना भी आम सी बात है। और तो और लाइन में लगे हुए अफराद को छोड़कर बराह रास्त खिड़की तक पहुंचने की कोशिश भी करते हैं। और हर काम में कोई न कोई सिफारिश, ताल्लुक और दोस्ती ढूंढ कर सबसे पहले अपना काम करवाना चाहते हैं। बुग़्ज़ और हसद हम हर वक्त अपने साथ लेकर चलते हैं और मौका मिलते ही एक दूसरे के खिलाफ जहर उगलना अपना फर्ज मनसबी समझते हैं। खाने में जहर, लफ्जों में जहर और अपनी हरकतों में जहर लिए हम दूसरों की खिदमत के लिए तैयार रहते हैं। और तो और अच्छे काम करने वालों को भी तनकीद और उनके अच्छे कामों में भी कीड़े तलाश करना हम अपना फर्ज समझते हैं और ये हमारी आदत बन चुकी है। एक बार मिलने वाली जिंदगी को हमने खुशियों की बजाय ऐसी परेशानियों से दो चार कर रखा है जो खुद हमारी अपनी पैदा की हुई है। हम में से हर फर्द खरीदारी करता है। हम एक हाथ से पैसे देते हैं तो दूसरे हाथ से चीज लेते हैं। हम अगर किसी के साथ भलाई कर ले तो अल्लाह करीम की जात हमें उस भलाई का बदला फौरन हमें लौटा देता है, और अगर हम किसी के साथ बुराई करते हैं तो उसका बदला भी हमें लाजमी तौर पर मिलता है, मगर कुछ वक्त के बाद के शायद इंसान समझ जाए और अपनी की हुई बुराई पर शर्मिंदा होकर तौबा कर ले। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, ये बात तो तय है कि अगर हम किसी के साथ बुराई करते हैं, कोई बुराई करते हैं, तो उसका नुकसान भी हमें इसी दुनिया में होगा, चाहे वो किसी भी सूरत में हो। अगर हमने कोई अच्छाई वाला काम किया तो उसका बदला भी हमें दुनिया में मिलेगा और आखिरत में तो लाजमी मिलेगा। अच्छाई हमारे लिए बाइस मुसरत होगी। बस हम अपनी नीयत को अच्छी रखकर दूसरों के लिए फलाह और बहबूद का काम करते रहें। हमारी फलाह और बहबूद खुद ही होना शुरू हो जाएगी। ये तजर्बा आज से शुरू कर ले, फिर देखें कि दुनिया की तमाम आसाइशें हाथ बांध कर आपके सामने खड़ी होंगी। आपको जिस चीज की जरूरत हो उसे आप दूसरों में बांटने का हौसला पैदा कीजिए, फिर चाहे वो रिस्क हो, सुकून हो, खुशियाँ हो, इज्जत हो, मोहब्बत हो या आसानियाँ हो। यकीन माने वो वापस पलट कर आपके पास जरूर आएंगे। मेरे भाइयों, हम बात कर रहे थे कि रोटी के लुकमे में बाल, तो गौर से सुन लीजिए और समझ लीजिए कि रोटी का लुकमा खाते हुए अगर इसमें से बाल निकल आए तो समझ लो कि बहुत जल्द तुम पर रिस्क की बारिश होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, ये मशहूर माकूला है, लेकिन रोटी में बाल निकल आए तो हमारा रद्द अमल क्या होता है, आपने कमेंट्स में बताना है। सालन में नमक ज्यादा हो जाए, रोटी में बाल निकल आए, चाय में मीठा कम या ज्यादा हो जाए, सालन में मसाला तेज हो जाए, तो आप क्या करते हैं? हर कोई अच्छी तरह से जानता है। अगर घर में ऐसा हो जाए तो हमें कैसा सुलूक करना चाहिए। इस हवाले से आपको एक सबक आमोज कहानी भी सुनाना चाहूंगा। कहते हैं कि एक शख्स काम से वापस आया, अपनी मोटरसाइकिल एक तरफ खड़ी की, सामान एक तरफ रखा और हाथ धोकर चारपाई पर बैठा और बीवी से कहा कि मेरे लिए खाना लगा दो। बीवी ने खाना लाकर उसके सामने रख दिया।
اب اس شخص نے جیسے ہی لقمہ بنایا اور منہ میں ڈالا تو فوراً ہی اس نے لقمہ تھوک دیا، کیونکہ کھانے میں نمک اتنا تیز تھا جس کی وجہ سے کھانا کڑوا تھا۔ اس شخص کو بیوی پر بہت غصہ آیا، کھانا سائڈ پر کیا اور سیدھا بیوی کی طرف بڑھا تاکہ اس پر اپنا غصہ ٹھنڈا کر سکے۔ بیوی کے سر پر پہنچا اور اپنی بیوی کو ابھی مارنے کے لیے ہاتھ اٹھایا ہی تھا کہ کچھ سوچ کر ہاتھ نیچے کر لیا اور اس کا غصہ بھی ٹھنڈا ہو گیا اور بیوی کو مارے بغیر ہی واپس چارپائی پر بیٹھ گیا۔ اس نے یہ سوچ کر بیوی کو نہ مارا کہ اگر آج میری بیوی سے غلطی ہو گئی اور مجھے اتنا غصہ آیا کہ میں اس کو مارنے کے لیے دوڑا، اور میں روزانہ کتنی غلطیاں کرتا ہوں، میں کتنے گناہ کرتا ہوں، تو قیامت کے دن میرے رب کو مجھ پر کتنا غصہ آئے گا۔ جتنی قدرت میں اپنی بیوی پر رکھتا ہوں اس سے کئی زیادہ قدرت مجھ پر میرا رب رکھتا ہے۔ کچھ عرصے بعد اس شخص کا انتقال ہو گیا اور انتقال کے بعد ایک دن اس شخص کی بیوی اس کو خواب میں دیکھتی ہے اور پوچھتی ہے، اللہ تعالیٰ نے تیرے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ اس شخص نے خواب میں اپنی بیوی کو جواب دیا کہ تھا تو میں بہت ہی گنہگار اور سیاہکار، لیکن اللہ تعالیٰ کو میری ایک نیکی پسند آ گئی۔ بیوی اس سے پوچھتی ہے، اللہ کو تیری کون سی نیکی پسند آئی؟ تو وہ بیوی کو بتاتا ہے کہ ایک دن تو نے مجھے کھانا دیا تھا اور اس میں نمک بہت ہی تیز تھا۔ جیسے ہی میں نے لقمہ منہ میں ڈالا تو مجھے بہت ہی غصہ آیا، میں تیری طرف غصے میں لپکا اور تجھے پیٹنے کے لیے میں نے ہاتھ اٹھایا، لیکن اسی لمحے یہ سوچ کر میں نے ہاتھ نیچے کر لیا کہ تیری غلطی کی وجہ سے میں تجھے پیٹنے کے لیے تیار ہو گیا، اور میں دن میں کتنی غلطیاں کرتا ہوں، کتنے گناہ کرتا ہوں، قیامت کے دن مجھ پر میرا رب کتنا غصہ کرے گا، میں اس وقت کیا کروں گا؟ تو یہ سوچ کر میں نے تجھ پر رحم کر دیا اور تجھے معاف کیا۔ میری یہی نیکی اللہ کو پسند آئی اور اسی نیکی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے میری بخشش فرما دی۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، یاد رکھے جو رحم کرتا ہے اس پر رحم کیا جاتا ہے، اور جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا۔ بیوی کی چھوٹی چھوٹی غلطیوں پر اس کو مارنا پیٹنا یہ جاہلوں والا کام ہے۔ ہر شخص کو یہ سوچنا چاہیے کہ جتنی قدرت مجھے میری بیوی پر ہے اس سے کئی زیادہ قدرت میرے رب کو مجھ پر ہے۔ قیامت کے دن میرا رب میرے ساتھ کیا سلوک کرے گا؟ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ گھر میں میاں نہ روی کا معاملہ کیا جائے اور اللہ کی مخلوق پر رحم کیا جائے، تاکہ قیامت کے دن آپ پر بھی اللہ کی طرف سے رحم کا معاملہ ہو۔ یاد رہے کہ گھر میں بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کی تاکید ہمیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کی ہے، اسی لیے گھر والوں کے ساتھ ہمیشہ حسن سلوک سے پیش آنا چاہیے۔ تو میرے بھائیوں، میری بہنوں، یہ تھی وہ چند نصیحتیں جو میں آپ کو کرنا چاہ رہا تھا۔ مجھے امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ اسی طرح کی مزید معلوماتی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں موجود بیل نوٹیفیکیشن بھی آن کریں، تاکہ آپ کو ہماری آنے والی جو مستقبل میں ویڈیوز ہیں انشاءاللہ ان کی نوٹیفیکیشن بر وقت آپ تک پہنچ سکے گی۔ اور اگر آپ درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعا میں اپنا نام شامل کرانا چاہتے ہیں، آپ کی کوئی پریشانی ہے، کوئی آپ کا مسئلہ ہے، تو آپ نے کمنٹ میں وہ بتانا ہے اور اپنا نام آپ نے لکھنا ہے۔ انشاءاللہ درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعا میں آپ کا نام بالخصوص لیا جائے گا۔ آپ سے اجازت چاہوں گا اگلی ویڈیو تک۔ اللہ حافظ۔